बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दाढ़ में दर्द शुरू हो जाए तो लहसुन का एक जवा रख कर दबा दें। थोड़ी देर में दर्द गायब हो जाएगा। नक्सीर का खून अगर बार बार बहने लगे तो दिमाग कमज़ोर हो जाता है। जो औरत बूढ़ी औरतों से मेल जोल रखती है वो ज़्यादा ज़हीन होती है। जिस घर में रिश्ते बहुत कम आते हों वहाँ छत पर परिंदों के लिए दाने पानी का इंतज़ाम करें। क्यों करें भरोसा गैरों पर जब चलना है अपने पैरों पर। इंसान का एक गलत इंतखाब जिंदगी का सुकून और चेहरे की रौनक छीन लेता है। किसी के साथ हमेशा रहना चाहते हैं तो उससे थोड़ा दूर ही रहें। मौत से तो सब डरते हैं मगर मौत देने वाले से कोई नहीं डरता। फरमान आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा आदमी वो है जो देर से गुस्से में आए और जल्दी राजी हो जाए। नाज़रीन, अपने मर्द को घर का बादशाह होने का एहसास दिलाओ। एक वही तो है जो सारा दिन कमर तोड़कर तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की खातिर हर रोज इम्तिहान से लड़ता है। जिंदगी में आपका हकीकी मकाम वही है जिसका इजहार लोग आपकी गैर मौजूदगी में करते हैं। जिसको दुआ करने की तौफीक दी गई हो उसके लिए रहमत के दरवाजे खोल दिए गए। नाज़रीन, माँ वो हस्ती है जिसकी पेशानी पर नूर, आँखों में ठंडक, अल्फाज में मोहब्बत और आगोश में दुनिया भर का सुकून, हाथों में शफा, पैरों तले जन्नत है। अल्लाह सब की माँओं को हमेशा सलामत रखे, आमीन। इज़्ज़त सब चीज़ों से बढ़कर अहम है। ये दोस्ती से भी ऊपर, रिश्तेदारी से भी ऊपर और मोहब्बत से भी ऊपर रखने वाली चीज़ है। महरम की लालच में अपनी दुखती रग का पता दूसरों को देना बेवकूफ़ी की आखिरी हद है। अजीम हैं वो लोग जो दूसरों के आंसुओं की मुस्कुराहट में तब्दील करने का फ़न रखते हैं। नाज़रीन, औरत भिंडी खा ले तो औरत की जिल्द हमेशा टाइट रहती है। निहार मुंह कंगा करने से बाल घने हो जाते हैं। रात के वक्त केले का मिल्क शेक बनाकर पीने से पेट खराब होता है, गैस की शिकायत हो जाती है। सबसे बड़ी ज़्यादती ये है कि आदमी नाहक किसी मुसलमान की बेइज्जती करे। जब अकाब अपनी परवाज़ रोक ले तो कबूतर खुशफहमी का शिकार हो जाते हैं कि आसमान उनका है। जो मियाँ बीवी ज़्यादा झगड़ते हैं उनके बच्चे नाफरमान पैदा होते हैं। नाज़रीन, अगर चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो चेहरे पर बादाम के तेल से मसाज करें। नाराज़ रहने से चिड़चिड़ेपन की बीमारी आती है। औरत अपनी कमर पतली करने के लिए दालचीनी की चाय पिया करे। अगर घर में मच्छर ज़्यादा आते हैं तो कुछ फासले पर काला कपड़ा लटका दें। इस तरह मच्छर आपको हरगिज़ नहीं सताएंगे। खाना हमेशा अपने हाथ से खाएं, यानी चम्मच वगैरह का इस्तेमाल हरगिज़ ना करें। जो लोग मोटापे का शिकार हैं, दुबले पतले होना चाहते हैं, वो रोज़ाना सब्जियां और लीमू खाया करें। बदन की एलर्जी को दूर करना चाहते हैं तो बकरी का दूध बगैर चीनी के पिया करें। लीमू जिगर को साफ़ करने में फ़ायदा देता है। जिन लोगों को फेफड़ों की बीमारी का मसला हो उनको चाहिए कि दिन में 8 गिलास पानी पी लिया करें। अगर दाएं बाजू में दर्द हो तो ये जिगर को कमज़ोर करने की अलामत है। अगर आप आज ही शुक्र अदा करना शुरू करते हैं तो समझ लें कि आज से ही हालात बेहतर होना शुरू होंगे। लोग बेटी को समझाते हैं कि घर की इज़्ज़त ख़राब मत करना। बेटे को क्यों नहीं समझाते कि किसी के घर की इज़्ज़त ख़राब मत करना। दरूद शरीफ का विर्द करने से मुसीबत और परेशानी ख़त्म होती है। हड्डियों में ताकत और जोड़ों में तवानाई चाहते हो तो कुकिंग ऑयल के बजाय खाने में सरसों का तेल इस्तेमाल करें। बीमारियों से महफूज रहेंगे। अगर सर के बाल वक्त से पहले सफ़ेद हो जाएं तो मछली खा लिया करें। औरत सदियों तक जवान रहना चाहती है तो रोज़ाना किशमिश खाया करे। सुबह को जल्दी उठ जाने वाला कभी बीमार नहीं होता। जिनका माथा बड़ा हो उनकी किस्मत बड़ी होती है। ज़ुबान पर नीले रंग की लाइनें गुर्दे में पथरी की अलामत है। हर वो शख्स जो आपके सामने दूसरों की बुराई करता है वो पीठ पीछे आपकी बुराई करने से गुरेज नहीं करता। खुद की हर जगह तारीफ मत करें वरना कोई भी आप पर यकीन नहीं करेगा।
زبان پر کٹ کے نشانات ہوں، جگر کے خراب ہونے کی ٹھوس علامت ہے۔ شام 5 سے 7 کے درمیان کا وقت فیصلے کرنے کا بہترین وقت ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت آپ کا دماغ زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے۔ جب آپ مسکراتے ہیں، آپ کے جسم میں توانائی کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ ناظرین، پاؤں کے ناخنوں کو بار بار چھونے سے انسان توانا ہوتا ہے۔ سونے سے پہلے بستر اور کپڑے جھاڑ لینے سے نیند اچھی آتی ہے۔ دوپہر سے شام تک سونے والے لوگ جلدی بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ برتن دھوتے وقت نمک کا استعمال کریں، برتن جلدی دھل جائیں گے۔ ناظرین، سکون دینے والا جب اللہ کریم ہے تو ملنے والا ہر زخم بے اثر ہے۔ جو نصیب سے زیادہ اللہ پر توقع کرتے ہیں، یقین مانیے ان کے نصیب بہت بلند ہوتے ہیں۔ انسان مستقبل کا سوچ کر اپنا حال برباد کرتا ہے، پھر مستقبل میں اپنا ماضی یاد کر کے روتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں لوگ آپ کو اچھا کہیں تو اپنا نام بدل کر اچھا رکھ لیجئے۔ صبح کو جلدی آنکھ کا کھل جانا اللہ کریم کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ ناظرین، الائچی والا دودھ پی لیا کریں، جوڑوں میں درد نہیں ہوگا۔ نمکین لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ رات کے وقت زیادہ کھانے سے پرہیز کریں، ورنہ پیٹ کی بیماریاں ہوتی ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ سورج کے بغیر انسان کی دنیا اندھیری ہے اور ہدایت کے بغیر انسان کی آخرت اندھیری ہے۔ جو سب کے سامنے آپ کو قبول کر نہ پائے، وہ تنہائیوں میں آپ پر کوئی حق نہیں رکھتا۔ کوئی تیز خوشبو نہ سونگھے، اس سے دماغ میں خشکی پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ لیز کھانے سے پیٹ بڑھ جاتا ہے۔ کچے چاول مت کھائیں، اس سے گردوں میں پتھری ہوتی ہے۔ ناظرین، بانجھ پن میں بھنڈی اور گوبھی کا استعمال فائدہ مند ہے۔ خالی پیٹ سونے سے عمر میں کمی ہوتی ہے۔ زیادہ ٹماٹر استعمال کریں، ورنہ پیشاب میں انفیکشن ہو سکتا ہے۔ کچی پکی روٹی پکا کر مت کھائیں، اس سے قبض کی شکایت ہوتی ہے۔ ناظرین، اخروٹ کھانے والوں میں کبھی سانس کا مرض نہیں ہوتا۔ چینی اور بادام ایک ساتھ رکھنے سے کبھی خراب نہیں ہوں گے۔ مرغی کے پنجے کھانے سے جوڑوں کا درد ٹھیک ہوتا ہے۔ جن کو بخار زیادہ تنگ کرتا ہو وہ بکری کا دودھ استعمال کیا کریں۔ چہرہ کالا نظر آئے تو چہرے پر دہی کی ملائی لگائیں، چہرہ دوبارہ سفید نظر آئے گا۔ رات کو زیادہ کھانے سے پیٹ درد اور بدن کی بد ہضمی بڑھ جاتی ہے۔ جو عورت روزانہ ادرک کا ٹکڑا ایک چنے کے برابر کھا کر سو جائے، ہمیشہ دبلی پتلی رہے گی۔ کالی مرچ پیس کر فرش پہ ڈالنے سے کیڑے نہیں آتے۔ جلی ہوئی جگہ پر اگر خالص شہد لگا دیا جائے، 3 دن میں جلی ہوئی جگہ ٹھیک ہو جائے گی۔ صبح نہار منہ انڈے کی زردی دودھ میں ملا کر پینے سے 3 ماہ میں رنگ سرخ اور سفید ہو جائے گا۔ بھنڈی کا جل بالوں میں لگانے سے بال زبردست چمک آتی ہے۔ جو کا دلیا بنا کر کھانے سے بانجھ پن کی بیماری ختم ہوتی ہے۔ لیموں کے چھلکوں سے ناخنوں کا مساج کرنے سے ناخن چمکدار ہو جاتے ہیں۔ پانی میں اسپغول ملا کر پینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ آہستہ کھانے سے شوگر ہمیشہ کنٹرول میں رہتی ہے۔ بوڑھے جانور کا گوشت مت کھائیں، اس سے طاقت میں کمی ہوتی ہے۔ زیادہ ننگے پاؤں چلنے سے پاؤں کے تلوے سخت ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہو جائیں وہ شہد کا استعمال کریں۔ ہفتے میں ایک بار ضرور ناک کے بال کاٹ لیا کریں، اس سے وبائی بیماریوں سے نجات ملتی ہے۔ سبز گھاس پر بیٹھ کر سانس لینے سے پھیپھڑوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ دانتوں کو کیڑے سے بچانے کے لیے نیم کی مسواک استعمال کیا کریں۔ پھلوں کے زیادہ استعمال سے انسان ڈپریشن کے مرض سے ہمیشہ بچا رہتا ہے۔ میتھی ایسی سبزی ہے جس کے کھانے سے کمر کا درد دور ہوتا ہے۔ بانس کی جڑ کا سفوف کھانے میں شامل کر کے کھاؤ، چھوٹا قد بڑھنے لگ جائے گا۔ ہر 3 دن بعد چینی کو پیس کر انڈے کی سفیدی میں ملا کر چہرے پر لگانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، بنے ہوئے چنوں میں مصری اور سونف ملا کر پیس لیں۔ ان اجزاء کو رات سونے سے قبل 1 چمچ کھا لینے سے نظر تیز ہوگی اور جوڑوں پٹھوں کے درد کا خاتمہ ہوگا اور مردانہ کمزوری میں اضافہ ہوگا۔